बॉलीवुड के मशहूर मारूफ नगमा निगार और स्क्रिप्ट राइटर के जादू से जावेद अख्तर बनने की दास्तान। कैसे जावेद अख्तर के कान में अजान की जंगे कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो पढ़ा गया, जावेद के अपने वालिद जानिसार अख्तर से कभी ना बनने की दास्तान, और ऐसी ही अनकही दास्तान आज हम आपको सुनाएंगे। तो बने रहिएगा हमारे साथ में आरजे शाइस्ता के चैनल पर। नाज़रीन, आपको बता दें कि बॉलीवुड के मारूफ नगमा निगार और स्क्रिप्ट राइटर जावेद अख्तर की वालदा को हुदूद लिखने का बड़ा शौक था। वो तकरीबन रोजाना खत लिखा करती थी। अपने शोहर जानिसार अख्तर को खत लिखे। एक खत में उन्होंने जावेद के बारे में लिखा था कि जादू की हालत सुनाने के नहीं, बस आप देख सकते हो। वो बातें तो बेतहाशा बनाते हैं। पूछा जाता है कि तुम्हारे दादा कौन है, तो जवाब मिलता है स्टालिन। और तुम्हारे चाचा का नाम, तो कहते हैं चाचा गालिब। जावेद अख्तर लिखते हैं, मेरे वालिदैन की शादी को 9 साल हुए थे और उसमें से ज्यादातर वक्त वो जुदा ही रहे थे। जावेद अख्तर की पैदाइश 17 जनवरी सन 1945 को ग्वालियर के कमला अस्पताल में हुई थी। जावेद अख्तर बताते हैं, जब मेरे वालिद के दोस्त मुझे देखने आए तो उनमें से किसी ने पूछा कि इसका नाम क्या रखोगे। उन्होंने ही मेरे वालिद को याद दिलाया कि जब उन्होंने मेरी माँ से शादी की थी, उन्होंने एक नज्म लिखी थी जिसका एक मिसरा था, लम्हा लम्हा किसी जादू का फसाना होगा, तो क्यों ना इस लड़की का नाम जादू रख दिया जाए। 4 सालों तक मुझे इसी नाम से पुकारा गया। जब स्कूल जाने की बात आई तो सबने कहा कि जादू कोई संजीदा नाम नहीं है, हर कोई इसका मजाक उड़ाएगा, इसलिए कोई ऐसा नाम ढूंढते हैं जिसमें जादू से मिलता जुलता हो, और इस तरह मेरा नया नाम जावेद अख्तर रखा गया। आमतौर पर घर का नाम असल नाम से बनाया जाता है, लेकिन मेरे साथ इसके बरक्स हुआ। लेकिन फिर भी मेरे वालिद, मेरे घर वाले और मेरे पुराने दोस्त मुझे जादू ही कहा करते हैं। जब किसी मुसलमान के घर में कोई बच्चा पैदा होता है तो उसके कान में अजान पढ़ी जाती है। जावेद अख्तर बताते हैं कि मेरे पैदा होने के बाद वालिद के दोस्तों ने कहा कि तुम अल्लाह को नहीं मानते, तुम मुल्हिद हो, तो तुम क्या करोगे। उनके एक दोस्त के हाथ में मार्क्स का कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो था। मेरे वालिद ने कहा कि जरा देना मुझे, और उनके कान में वही पढ़ देते हैं, और उन्होंने वाकई मेरे कान में पढ़ा, यानी दुनिया के कारकुने मुत्तहिद हो जाओ, तुम्हारे पास खोने के लिए कुछ नहीं है सिवाय अपनी जंजीरों के। जावेद साहब के अपने वालिद जानिसार अख्तर से कभी ना बनी। बाज़-औक़ात बच्चों की शिकायत होती है कि हमारे वालिद को जैसा होना चाहिए वैसे नहीं है, लेकिन हर आदमी सब कुछ नहीं बन सकता। वो बुनियादी तौर पर शायर थे, और आमतौर पर ऐसा फनकार दूसरे मामलात में गैर जिम्मेदार होता है, तो मेरे वालिद भी ऐसे ही थे। मीना कुमारी की फिल्म फेयर ट्रॉफी का भी एक किस्सा है जो बताने लायक और सुनने लायक है। बम्बई आने के 6 दिन बाद उन्हें अपने वालिद के घर छोड़ना पड़ा। उस वक्त उनकी जेब में 27 पैसे थे। उन्होंने अपनी जद्दोजहद के इब्तिदाई आयाम कभी कमाल स्टूडियो में, कभी उसके अहाते में, तो कभी बरामदे में, कभी किसी दरख्त के नीचे या किसी बेंच पर सोकर गुजार। उन दिनों को याद करते हुए जावेद अख्तर कहते हैं, उन दिनों मीना कुमारी कमाल साहब से अलग हो गई थी और उनकी फिल्म पाकीज़ा की शूटिंग बंद हो गई थी। वहाँ एक कॉस्ट्यूम रूम था, पाकीज़ा के जो कपड़े थे, मलबूसात वही रखे हुए थे। वहाँ रहने के दौरान एक दिन मैंने अलमारी खोली तो मैंने उसमें पुराने जमाने के जूते और फिल्मों में इस्तेमाल होने वाले सैंडल दिखे। उन्हीं में मीना कुमारी के 3 फिल्म फेयर अवार्ड्स में धूल अटे पड़े थे। वहाँ एक आदम कद आईना भी था। जब आसपास कोई नहीं होता था तो मैं हर रात कमरे के अंदर बंद कर लेता था और वो ट्रॉफी हाथ में लेकर आईने के सामने खड़ा हो जाता और सोचता था कि जब मुझे ये ट्रॉफी मिलेगी तो हॉल तालियों से गूंज रहा होगा, और मैं वहां बैठे लोगों को देखकर किस तरह मुस्कुराऊंगा, कैसे हाथ हिलाऊंगा। जिंदगी में पहली बार मैंने किसी अवार्ड को हाथ लगाया तो वो मीना कुमारी की ट्रॉफी थी। सलीम खान के साथ कैसे जावेद अख्तर की टीम बनी, इस पर भी आपको। जावेद अख्तर ने सबसे पहले डायरेक्टर कमाल अमरोही के लिए 50 रुपए माहाना तनख्वाह पर क्लिपर बॉय के तौर पर काम। उसके बाद उन्हें SM सागर के हाथ मुलाजिमत मिल गई। सलीम खान उनकी फिल्म में रोमान की किरदार अदा कर रहे थे। सागर को अपनी फिल्म के लिए कोई डायलॉग राइटर नहीं मिल रहा था। उन्होंने जावेद से पूछा कि क्या वो सीन लिख सकते हैं। उन्होंने 2-3 सीन लिख कर भी दिए जो सागर साहब को बहुत पसंद आए।
ساگر نے انہیں کہانی کو اسکرین پلے میں تبدیل کرنے کا کام دیا۔ اس فلم میں سلیم اور جاوید نے پہلی بار ایک ساتھ کام کیا۔ اس طرح دونوں نے مل کر فلم ادھیکار کا اسکرین پلے لکھا، لیکن فلم کا کریڈٹ میں ان کا نام نہیں دیا گیا۔ اس کے بعد دونوں رمیش سپی کے اسٹوری ڈپارٹمنٹ میں شامل ہو گئے۔ جاوید یاد کرتے ہوئے کہتے ہیں، رمیش سپی انداز بنا رہے تھے جس میں ہم نے کام کیا اور ہمیں بلنگ بھی ملتی تھی، لیکن اس بلنگ میں ہمارے دونوں نام الگ الگ لیے گئے، سلیم خان اور جاوید اختر۔ اس کے بعد پہلی بار ہاتھی میرے ساتھی میں سلیم جاوید کے نام سے بلنگ ہوئی۔ اس جوڑی نے لگاتار سپر ہٹ فلمیں دی۔ ان کی چوتھی فلم زنجیر ہٹ ہوئی تو سلیم جاوید نے کہا کہ پوسٹر پر ہمارا نام بھی ہونا چاہیے۔ جاوید نے یاد کرتے ہوئے بتایا کہ جب ہم نے اپنی خواہش کا اظہار کیا تو ہمیں بتایا گیا کہ ایسا نہیں ہوتا۔ جب زنجیر بمبئی میں ریلیز ہوئی تو ہم نے 2 جیبیں کرائے پر لی، ان میں 3-4 لوگوں کو بٹھایا، انہیں سیڑھیاں اور پینٹ فراہم کیا اور انہیں بتایا کہ بمبئی میں جہاں جہاں پر یہ پوسٹر لگے آئے وہاں لکھ دیں ریٹن بائی سلیم جاوید۔ رات بھر وہ جیپیں گھومتی رہی اور ہر پوسٹر پر سلیم جاوید کا نام لکھ دیا گیا۔ اس کے بعد سے ہی یہ پوسٹرز پر نام مصنفین کا لکھا جانا شروع ہوا۔ اختر کی امیتابھ بچن سے ملاقات آنند کے سیٹ پر ہوئی اور وہیں سے وہ ان کے مداح بن گئے۔ وہ نہ صرف ان کی اداکاری کے قائل تھے بلکہ ان کے رویے سے بھی متاثر تھے۔ جاوید اختر کا کہنا ہے کہ انہوں نے امیتابھ بچن کے منہ سے کسی کے بارے میں کوئی بری بات نہیں سنی۔ سپر اسٹار ہونے کے باوجود کئی بار انہوں نے بچن کو صبح 7 بجے شوٹنگ کے لیے اسٹوڈیو پہنچتے دیکھا ہے۔ کئی بار باقی لوگ نہیں پہنچ پاتے تھے اور وہ فلور کا دروازہ کھلنے کا انتظار کرتے ہوئے باہر گاڑی میں بیٹھ کر انتظار کرتے کہ دروازہ کھلے وہ اندر جائیں۔ جاوید اختر کہتے ہیں کہ جب پرکاش مہرا زنجیر بنا رہے تھے تو ان کے ذہن میں ہیرو کے کردار کے طور پر امیتابھ بچن کا نام آیا۔ شبانہ اعظمی سے ان کی ملاقات۔ معروف اداکارہ شبانہ اعظمی بتاتی ہیں کہ جاوید اختر سے ان کی ملاقات فلم ڈائریکٹر سائیں پرانچی کے گھر ہوئی۔ جاوید نے ان کی فلم اسپرش یعنی لمس دیکھے اور انہیں اس قدر پسند کیا کہ انہوں نے سائیں کو ان کی یونٹ سے متعارف کرانے پر اصرار کیا۔ شبانہ یاد کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ جاوید نے وہ فلم بہت باریک بینی سے دیکھی تھی اور اس کے ڈائیلاگ تقریباً یاد کر لیے تھے۔ جاوید کا کہنا ہے کہ انہیں یہ بھی یاد نہیں کہ وہ شبانہ اعظمی سے پہلی بار کب ملے تھے۔ دونوں ایک ہی ماحول میں پیدا ہوئے اور پلے بڑھے۔ بمبئی میں اس دور کے ترقی پسند مصنفین میں علی سردار جعفری، کیفی اعظمی، عصمت چغتائی، کرشن چندر اور راجندر سنگھ بیدی شامل تھے۔ ہر کوئی اس ایک بڑے خاندان کا حصہ تھا۔ یہ سب ایک دوسرے کے گھر آتے جاتے تھے، ایک دوسرے کے بچوں کو جانتے تھے اور ان کے بچے بھی ایک دوسرے سے واقف تھے۔ وہ کہتے ہیں کہ اس وجہ سے شبانہ اور میں پہلی بار کہیں ملے ہوں گے۔ شبانہ اعظمی کہتی ہیں کہ بعض اوقات لوگ مذاق میں کہتے ہیں کہ ہماری ارینج میرج ہونی چاہیے تھی کیونکہ ہمارا پس منظر ایک جیسا ہے۔ میرے والد اور ان کے والد کی دوستی ہوا کرتی تھی۔ جاوید کہتے ہیں میں سمجھتا ہوں کہ میرے اندر جو ادھورا پن تھا وہ شبانہ سے مل کر ختم ہو گیا۔